अलैना मिन फज़ल, और हम नहीं देखते कि तुम्हें कोई भी फजीलत हमारे ऊपर हासिल हो, हम ज्यादा जो है ना सरदार हैं, ज्यादा दौलत है, तुम्हारे पास तो कोई फजीलत ही नहीं है कि तुम हमें रोको और नबूवत का दावा करो। बल नज़ुन्नुकुम काज़िबीन, बल्कि इसके बरक्स हम तो समझते हैं कि तू झूठा है। और तो देखिए यहाँ पर एक बात जो है, मैं आगे सूरह अल मोमिनून से भी वो इसी की सूरह अल मोमिनून के अंदर भी है, जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने यही उनके सामने अपना पैगाम पेश किया कि तुम शिरक मत करो और तौहीद की तरफ आओ। फ़क़ाल अल मलअुल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमी, ये मैं सूरह अल मोमिनून पढ़ रहा हूँ, पहले सूरह हूद थी। अल मलअ, तो कुफार में से वो जो इनकार करने वाले थे, जो उनके सरदार थे कौम के, उन्होंने कहा मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम, ये नूह तो कुछ भी नहीं है सिवाय इसके कि तुम जैसा इंसान है। वो लोगों से उन्होंने कहा ना, ये तुम जैसा इंसान है। युरीदु अन यतफ़द्दल अलैकुम, ये नबूवत का जो ढोंग रचा रहा है, अस्तगफिरुल्लाह, तो इससे इसका मतलब ये है कि ये तुम्हारे ऊपर फजीलत हासिल करना चाहता है, यानी सरदारी, ये बड़ा बनना चाहता है। तो बड़े तो हम हैं, ये तो वलौ शाअ अल्लाहु लअंज़ला मलाइका, और अगर अल्लाह चाहता किसी को नबी की हैसियत से भेजना, कोई नबी, तो वो फरिश्ते को भेजता। एक इंसान कैसे नबी हो सकता है? मा समिअना बिहाज़ा फी आबाइनल अव्वलीन, हमने अपने आबाओ अजदाद इससे पहले ऐसी बात कभी भी नहीं सुनी कि एक इंसान जो है वो नबी होकर के आए। ये दरअसल आप देखें कि उन लोगों का रिएक्शन था हजरत नूह अलैहिस्सलाम के हवाले से कि एक आम इंसान एक नबी नहीं हो सकता। अगर कोई नबी होता तो अल्लाह ताला फरिश्ते को नाज़िल करता। फिर उनका एतराज ये था कि जिन लोगों ने इस नूह की दावत को कबूल कर लिया है, वो तो आम गरीब से लोग हैं, कल्लाश हैं, कंगले हैं। उनको अराज़िलुना, यानी हमारी सोसाइटी में जो जलील हैं, जिन्हें गरीबों को उन्होंने जलील कहा। अच्छा, आप देखें कि हर पैगंबर ने जब दावत पेश की, आइंदा भी आप देखेंगे, मैं आयत पढ़ूंगा आपके सामने, हत्ता कि खुसूसन हुजूर अलैहिस्सलाम के हवाले से भी यही रिएक्शन आता है आपको। जब नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत पेश की, तो उन लोगों ने सबसे पहले कबूल किया जो गरीब थे और गुलाम थे। हाँ जी, तो अबू जहल और इन सरदारों ने, वो भी मलाओ थे अपनी कौम से, अल मलाओ, सरदार, यू नो, अशराफिया, एलीट, तो उन्होंने वही रद्द अमल जाहिर किया कि ये तो बिल्कुल कमजोर गुलाम है, जलील है, असल तो बाइज्जत लोग हम हैं। तो वही जवाब जो हजरत नूह को दिया गया, आगे हजरत लूत को, हूद को, हजरत मूसा को, मूसा अलैहिस्सलाम को भी, वही आखिर में जाकर नबी अलैहिस्सलाम को मिला, वही हजरत मसीह अलैहिस्सलाम को भी मिला, वही रिएक्शन। ये एक यहाँ पर एक रीजन है, आप ये देखें, जब भी कोई नबी अपना पैगाम पेश करता है, किसी कौम के सामने दावत पेश करता है, हमेशा ऐसे हुआ कि मुतवस्सित तबका के या गरीब तबका के लोगों ने पहले इस्लाम कबूल किया, और जो अमीर थे, जो सरदार थे, उन्होंने मुखालफत की। इसका एक रीजन होता है, इसलिए कि जो गरीब होते हैं या मुतवस्सित तबका, ये पिसे हुए लोग होते हैं, यू नो, ओप्रेस्ड, यू नो, ये अंडर प्रिविलेज जिनको कहते हैं, यू नो, यू आर डिप्राइव्ड ऑफ, अपने ऑनर से, डिग्निटी से, ये पिसे हुए होते हैं। और पैगंबर की दावत के अंदर इनको अजमत नजर आती है कि ये सिस्टम हमें उठाएगा, ये हमारे हुकूक की बात करता है, उसको वो समझ लेते हैं। और उसके मुकाबले में जो अपोज करते हैं, जैसे कि कुरान के अंदर बार बार आएगा, अल मलाउ मिन कौमिही, कौम के जो सरदार और साहिब सरवत एलीट लोग थे, इन्फ्लुएंशियल, उनको उस पैगाम के अंदर मौत नजर आती है, इसलिए कि उनको नीचे जाना पड़ता है, क्योंकि झूठा फखर होता है, उनकी सरदारी झूठ पर होती है, फिर करप्शन पर होती है, उनमें शिरक भी होता है, उसके अंदर बदकारियां होती हैं, जुल्म के साथ दौलत इकट्ठी की होती है, तो उनको अपने मुकाम से नीचे जाना होता है। और जो लोग गरीब होते हैं, उनको इस दावत के नतीजे में ऊपर जाना होता है। यही वजह है कि सबसे पहले जो ना गरीब आगे बढ़कर, या मुतवस्सित तबके के लोग जो हैं, वो आगे बढ़कर दावत को कबूल कर लेते हैं। ये है यहाँ पर असल मसला
کہ جب یہ غریب لوگ دعوت کو قبول کرتے ہیں تو جو عمراء اور سردار ہیں، چونکہ ہر جو ہے نا دولت مند آدمی غریب کو وہ پسماندہ اور حقیر سمجھتے ہیں. آج بھی ایسی صورتحال ہے. ہمارے جو بڑے بڑے دولت مند ہیں کہ جن کی بہت زیادہ دولت ہے، بہت اونچے کاروبار ہے، بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، وہ عام لوگوں کے ساتھ وہ ہاتھ نہیں ملاتے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اسپیشل ہیں. اس لیے جو عموماً میں کہا کرتا ہوں کہ 3 طبقے ایسے ہیں کہ جو اپنے آپ کو اسلام پروف سمجھتے ہیں، کہ جو اسلام ان کے لیے نہیں ہے، یا وہ بخشائے ہیں یا دوسرے لوگوں کے لیے. ان کے اندر ایک یہ ایلیٹ کلاس اشرافیہ کہ جن کے پاس بہت بڑی دولت ہوتی ہے، یا حکمران لوگ جو سردار جن کے پاس حکمرانی ہوتی ہے، وزیر، وہ بھی اسلام پروف. اور تیسرا یہ گانے بجانے والے لوگ، وہ یہ کنجر پارٹی، یعنی کوئی تبلیغ ان کے لیے نہیں ہے. وہ مولانا طارق جمیل نے پہلی مرتبہ شاید، اب اللہ کرے کہ باقی علماء بھی اس طرف آئیں، کہ انہوں نے اس قسم کے طبقوں کو تبلیغ شروع کی ہے، اونچے طبقوں کو بھی اور نیچے. تو بہرحال یہاں پر ہم نوح علیہ السلام کی اس تاریخ کو ڈسکس کر رہے ہیں. اب یہ قوم کا جو ہے نا وہ ایک ری ایکشن تھا. اب حضرت نوح علیہ السلام نے اس ری ایکشن کے بعد یہ کہا وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا، اے میری قوم، میں اس دعوت کے نتیجے میں تم سے کوئی اجر، کوئی مال نہیں لیتا. مجھے کوئی چیز تم سے لینا نہیں ہے، بلکہ میں دے رہا ہوں تم کو. یہ گیونگ ہینڈ ہے، ٹیکنگ نہیں ہے. ان اجریہ الا علی اللہ، میرا اجر صرف اللہ مجھے اجر دے گا. وہ مال بھی دے گا مجھے اور دوسرا اجر بھی. وما انا بطارد الذین آمنوا انہم ملاقو ربہم ولکنی اراکم قوما تجہلون. اور جو لوگ میرے ساتھ غریب مل گئے ہیں، میں ان کو دھتکار نہیں سکتا، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں سرمایہ ہیں اور یہ اللہ سے ملنے والے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمہارے اندر جہالت ہے، اور اس جہالت کو تم دور کرو اور اس دعوت کو سمجھنے کی کوشش کرو. بہرحال حضرت نوح علیہ السلام کا جو زمانہ ہے، سورہ العنکبوت کے اندر یہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عاما، یعنی اپنی قوم کے اندر وہ 950 سال رہے. یہ تبلیغ کی عمر ہے، اور ممکن ہے کہ اس لیے ان کی 1000 سال عمر بھی بیان کی جاتی ہے. یہ 950 سال ایک طویل عمر ہے، اور یہ ایک طویل کشمکش ہے دعوت کی. اب میں کچھ سلیکٹڈ آیات کی طرف جا رہا ہوں، کچھ آیات کو چھوڑتے ہوئے آگے، کہ جب یہ کشمکش جاری ہے، حضرت نوح علیہ السلام نے ان سے یہ کہا، تو اس کے جواب کے اندر جو ہے نا آگے چل کر قوم یہ کہتی ہے کہ ان سے مراد جو ہے نا وہ ان کے جو لیڈر ہیں طبقہ اشرافیہ، اس لیے کہ مخالفت تو وہ کرتے ہیں، باقیوں کو تو اعتراض نہیں ہوتا. قالوا یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا ان كنت من الصادقین. انہوں نے کہا کہ اے نوح، تو نے ہم سے بہت زیادہ جھگڑا کر دیا ہے. اس دعوت کو جھگڑا کہتے ہیں، اور اس جھگڑے کے اندر تو بہت دور تک چلا گیا ہے. اب بس، اب تم لاؤ اس عذاب کو کہ جس کی بار بار دھمکی دے رہے، اس کو لے آؤ، جب آئی جائے تو ٹھیک ہے. یعنی وہ مذاق کر رہے، تو ان سے مراد یہ نہیں کہ حقیقتاً عذاب ان پر آئے گا. وہ تو نوح علیہ السلام کو جھوٹا کہہ رہے تھے. یہ تمسخر ہوتا ہے، یہ موکنگ، مذاق کرنا ہوتا ہے. اب تم لے آؤ، بس چھوڑو اب اس دعوت کو، اور یہ اور وہ. جس عذاب کے بارے میں ڈرا رہے ہو اسے آنا ہی چاہیے. ان کا مقصد یہ تھا کوئی عذاب نہیں ہے، اس کو جنون ہو گیا ہے اور یہ اس طرح کی باتیں کر. جب وہ آخری حد تک مسئلہ پہنچ چکا، یعنی اب تھوڑا سا میں سورہ نوح سے آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، جو ان کے نام پر ہے. یہ سورت نمبر 71 ہے. اس کے اندر قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا. حضرت نوح علیہ السلام نے آخر میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کی کہ اے رب، میں نے اپنی قوم کو پکارا، ان کو دعوت دی، دن کو بھی اور رات کو بھی، شب و روز. فلم یزدہم دعائی الا فرارا. لیکن میری دعوت کے نتیجے کے اندر ان کے فرار میں، ان کے تنفر میں، ان کے ایلینیشن کے اندر اضافہ ہوتا رہا. یہ میری بات کو انہوں نے سے وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ، اور جب بھی میں نے ان کو دعوت دی تاکہ یہ دین کی طرف آئیں، توحید کی طرف، اور تو ان پر رحم کرے، ان کو بخش دے، تو انہوں نے اپنے کانوں کے اندر انگلیاں ٹھونس لی تاکہ میری آواز نہ پہنچے.
वस्तग़शौ सियाबहुम, और कपड़ों से अपने आप को ढांप लिया, पर्दा करने लगे। व असर्रू वस्तकबरू इस्तिकबारा, उन्होंने तकब्बुर दिया और डरदमी का मुजाहरा किया। फिर आगे पूरी दावत है और बिलाखिर वो पॉइंट आ जाता है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को फिर यहाँ दुआ करना पड़ती है, यानी वो पॉइंट है। और इसकी तशरीह फिर सूरह हूद की तरफ में आ रहा हूँ, ये नूह में से कि वक़ाल नूह रब्बि ला तज़र अलल अर्दि मिनल काफ़िरीन दय्यारा। फिर आखिर में नूह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरियाद की, दुआ की कि ए अल्लाह, ये जो काफिरीन मेरी कौम है, इनमें से एक आदमी को भी जिंदा न छोड़, इनको गर्क कर दे। इन्नका इन तज़रहुम युदिल्लु इबादक वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफ़ारा। अगर इनमें से किसी एक को भी छोड़ा जाएगा तो ये दुनिया को गुमराह कर देंगे, और इनमें से जो भी पैदा होंगे वो फासिक और फाजिर पैदा होंगे। अब वो वक्त आ चुका है कि इनके अंदर सलाहियत खत्म हो चुकी है मुकम्मल, दीन को कबूल करने की और हक को कबूल करने की। अब इसकी रोशनी में अब मैं दोबारा हूद की तरफ आ रहा हूँ कि जब ये मामला हो चुका, इसको कहते हैं इतमाम हुज्जत। आखिरी हद तक जो हुज्जत होती है, दावत होती है, वो तमाम हो चुकी। अब जबकि इस बात वो वक्त आ चुका कि अब ये लोग मानने वाले नहीं हैं और ये अजाब से दो चार हों, तो फिर यहाँ वऊहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिन मिन कौमिन इल्ला मन कद आमन फला तब्तइस बिमा कानू यफअलून। फिर हमने नूह की तरफ ये वही की कि अब तेरी कौम में से कोई भी ईमान नहीं लाएगा अब इसके बाद, बस वही जो जो ईमान ला चुके वो थोड़े थे। चुनाचे जो कुछ ये तेरे खिलाफ कर रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं, इस पर तुम गमगीन ना हो। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया वस्नइल फुल्क बिअयुनिना व वहयिना, हमारी इस मौजूदगी में और हमारी रहनुमाई की रोशनी के अंदर तुम एक कश्ती बनाओ, अब तैयार करो, कश्ती ये नूह। वला तुखातिबनी फिल लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून, और जो लोग जालिम हैं इनके मुताल्लिक कोई बात के अंदर सवाल न करना, सिफारिश न करना बचाने की, इसलिए कि हमने फैसला कर दिया है कि इनको गर्क करेंगे। यानी अब वो वक्त आ चुका। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वही के जरिए बता दिया कि अब तुम कश्ती तैयार करो, और उस कश्ती का नमूना किस अंदाज की हो, ये वहयिना, ये अल्लाह ताला की रहनुमाई की रोशनी के अंदर हुई। तो चुनांचे हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो है ना, वो कश्ती की तरफ आए, बनाने की तरफ। वयस्नउल फुल्क वकुल्लमा मर्र अलैहि मलउम मिन कौमिही सखिरू मिन्हु, उस पर एक अजीब वाकया हुआ। जब कश्ती बना रहे थे तो ये लोग जो थे ना, वो गुजर रहे थे, जो कुफार थे, मुनकिरीन थे, तो वो मजाक करते थे, क्योंकि उन्होंने कहा कि अब अजाब आने वाला है, हम कश्ती बचाओ के लिए, तो उन्होंने कहा हम तो पहले कहते थे इनका दिमाग खराब है। तो उनके लिए तो एक अजीब व गरीब मजाक बन गया ना, उन सरदारों के लिए भी और तमाम मुनकिरीन के लिए भी, उनकी बड़ी अक्सरियत थी। तो उन्होंने कहा ये तो मजाक करना शुरू कर दिया कि हम पहले कहते थे दिमाग खराब है, अब तो सबूत हो चुका है, अब तो प्रूफ आ चुका है, ना कोई पानी ना कोई अजाब, ये कश्ती बना रहे हैं, वो पानी आने वाला है। जाहिर है कि अब उनको हकीकत का इल्म तो नहीं था। अब अहले ईमान जो थे वो लकड़ी लाने में और उसको बनाने में हजरत नूह की मदद कर रहे थे। ये अब यह है कि अब जवाब के अंदर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, क़ाला इन तस्खरू मिन्ना फ़इन्ना नस्खरू मिनकुम कमा तस्खरून। आज तुम हम पर हंस रहे हो, हंस लो, लेकिन वो वक्त आने वाला है कि हम तुम पर हंसेंगे इसी तरह। वो वक्त आने वाला है, अभी देख लो, अभी आया नहीं। फसौफ तअलमून मन यअतीहि अज़ाबुन युख़ज़ी व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुन मुक़ीम, हन करीब तुमको पता चल जाएगा कि वो रुसवा करने वाला अजाब तुम पर आएगा और वो बाकी रहने वाला अजाब कि जो तुम्हारे ऊपर आने वाला है। बहरहाल ये उनके दरमियान जो गुफ्तगू होती थी ना, वो इस अंदाज की, और कुरान ने बड़े इख्तिसार के साथ वेरी ब्रीफली उसको यहाँ पर नकल किया है। अब वो अजाब का वक्त आ चुका। हत्ता इज़ा जाअ अमरुना व फारत तन्नूर, यहाँ तक कि हमारा फैसला आ चुका। अब तूफान, जब कश्ती तैयार हो गई, हमारे मुअर्रिखीन के मुताबिक ये बहुत बड़ी कश्ती थी, जो इसको तैयार करने के अंदर जो है ना कुछ साल लगे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कहा जाता है कि 4 साल करीब, अल्लाह ही बेहतर जानता है। अब हम तो तारीख के उस जमाने के हवाले से बात कर रहे हैं कि जब तारीख को रिकॉर्ड करने का रवाज नहीं था।
تو इन रवायात पर एतमाद करना पड़ता है। तो उसके जो है ना वो 3 मंजिलें थी इस कश्ती की, 3 मंजिलें, बहुत बड़ी कश्ती थी। तो उनके अंदर जो बिल्कुल नीचे की मंजिल थी उसको जो है ना वो परिंदों जानवरों के लिए मखसूस किया गया, और बाकी जो थी इंसानों के लिए। या ये है कि जैसे रिवायात एक के अंदर पूरे जानवर थे और दूसरे के अंदर तमाम परिंद चरिंद थे, और ऊपर के खाना मंजिल के अंदर अ, इंसान थे। वल्लाहु आलम बिस्सवाब, वो किस अंदाज की है। बहरहाल जो रिवायात हमारे सामने है, मैं उनकी रोशनी में बयान कर रहा हूँ। अब कुरान की तरफ आते हैं। जब हमारा फैसला आ चुका अब अजाब का, वफारत तन्नूर, और तन्नूर उबल पड़ा। इससे मुराद खास तन्नूर भी था, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को एक जगह का बनाया हुआ था। जब इससे पानी पहले निकलेगा तो इसका मतलब यह है कि तुम अपने अहले ईमान को और सबको पहले से तैयारी रखो, यह निशानी हो सबसे पहले। और इसकी तशरीह ये भी है कि जमीन उबलने लगी, पानी, जमीन से पानी उबलेगा। जब ये सिलसिला शुरू हुआ तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम चूंकि पहले से तैयार थे, अहले ईमान की तादाद थोड़ी थी, तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से जो चरिंद परिंद और जो कैटल थे, मवेशी थे, उनका इंतजाम कर लिया था एक एक जोड़े का जिस तरह। तो अब ये है कि जब ये शुरू हुआ, कुल नहमिल फीहा मिन कुल्लिन ज़ौजैन इस्नैन, तो हमने हुक्म दिया नूह को कि इसके अंदर तुम सवार कर लो हर चीज के दो दो जोड़े। हर चीज, इंसान तो थे ही ना, कि बाकी जो थे चरिंद परिंद मवेशी, व अहलका, और अपने अहल को, घर वालों को इसके अंदर भी शुमार कर लो। इल्ला मन सबाका अलैह, मा सवाए उसके कि जिनके बारे में हमारा कौल फैसला गुजर चुका है। जो जालिमीन है वो कश्ती के अंदर न लेना। उनका अपना बेटा भी था और उनकी बीवी भी थी। हजरत नूह की बीवी भी साहिब ईमान न थी, बदकिस्मती से। आगे चलकर एक मौका पर सूरत तहरीम के अंदर अल्लाह ताला बयान करता है कि दो अजीम औरतें हैं कि जिनकी मिसाल है। एक मरियम है, ये ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा है, और दूसरी फिरौन की जोजा हजरत आसिया, अजीम मिसाल है साहिब ईमान। और कुफर के अंदर हजरत लूत की बीवी और हजरत नूह की, ये दोनों बहुत बड़े पैगंबर गुजरे हैं, साहिब अजमत, मगर उनकी बीवियों को इस्लाम कबूल करने की तौफीक ना हो सकी। अब देखें कि नूह अलैहिस्सलाम की वो बीवी डूब गई, और फिरौन की जो बीवी है वो अजमत पा गई, और कुरान ने सूरत तहरीम के अंदर उसकी अजमत को बयान किया है। बहरहाल ये अपना अपना एक नसीब है। तो हमने ये हुक्म दिया कि इस तरह वमन आमना, और साहिब ईमान लोगों को भी इनके ऊपर सवार करो। वमा, कुरान कहता है वमा आमना माहू इल्ला कलील, और नूह पर जो लोग ईमान लाए वो बहुत थोड़े थे, कलील थे। तो रवायात के अंदर है कि वो 40 से 80 के दरमियान थे, या 80 की रवायात हैं, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। वक़ाल इरकबू फीहा, तो नूह ने फिर उसके बाद ये कहा लोगों से कि सवार हो जाओ इसके अंदर सब के सब। बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा, अल्लाह ही के नाम से है इस कश्ती का चलना भी और इसका ठहरना भी, जो भी अब ये अल्लाह के हवाले है। इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम, मेरा रब गफूरुर रहीम है। वही तजरी बिहम फी मौजिन कल जिबाल, और ये कश्ती यानी पहाड़ जैसी जो मौज। अब मैं यहाँ पर ये बयान करना जरा भूल गया कि जब जमीन ने पानी उगलना शुरू कर दिया, आसमान से मुसलसल बारिश शुरू हुई, उसका यहाँ जिक्र नहीं है, इसका सूरह अल कमर के अंदर है। मैंने अर्ज किया कि नूह अलैहिस्सलाम की दावत और तारीख के हिस्से मुख्तलिफ सूरतों में बयान हुए हैं। तो सूरत अल कमर के अंदर जो है ना ये बयान किया कि जमीन से भी पानी उबलने लगा, चश्मों में से और जगह जगह से, मुसलसल आसमान से भी, यानी बारिश शुरू हो गई, शदीद तूफानी बारिश, हत्ता के तूफान जो है ना वो अपने मुकाम पर आ गया और कश्ती चलने लगी। इतना तूफान था कि कश्ती कुरान के मुताबिक ऐसी मौजों के दरमियान चल रही थी जो मौजें पहाड़ जितनी बुलंद थी, पहाड़ जैसी नजर आ, बड़ी हैबतनाक ड्रेडफुल वेव्स, इतनी बड़ी बड़ी मौजें थी। वनादा नूह इब्नहु व काना फी मअज़िल या बुनय्य अरकम मअना वला तकुम मअल काफिरीन। यहाँ एक वाकया पेश आता है। जब पानी बढ़ रहा था और साहिब ईमान लोग सवार हो रहे थे,
تو नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को दिया था। तारीख में इसका नाम केनान आता है। ये साहिब ईमान नहीं था, तो नूह अलैहिस्सलाम ने, और ये फासले पर, वकान फासले पर था, ए बेटे आ जाओ, ईमान कबूल करो, और कुफार के साथ तुम्हारा शुमार नहीं होना चाहिए, हम लोग निजात पाने वाले हैं, ईमान वालों के साथ मिल जाओ। जब ये बाप ने निदा दी तो बेटे ने कहा, काल सआवी इला जबलिन यअसिमुनी मिनल मा, बेटे ने कहा कि मैं पहाड़ के ऊपर अब चढ़ रहा हूँ, वहां पर कोई पहाड़ था, इसके ऊपर चढ़ चढ़ रहा हूँ, मैं इसकी पनाह लेता हूँ और मैं बच जाऊंगा, मुझे तुम्हारे पास जाने की कोई जरूरत है। यअसिमुनी मिनल मा, ये पहाड़ मुझे तूफान से, पानी से बचा लेगा, मैं इसकी चोटी पर चढ़ जाऊंगा। काल ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मन रहिम, तो नूह ने, बाप ने कहा, अगर नहीं, आज के दिन अल्लाह के अलावा कोई बचाने वाला नहीं है, ये पहाड़ नहीं बचा सकता, वही शख्स बचेगा जिस पर अल्लाह ताला रहम करेगा, और वो लोग साहिब ईमान है। वहाल बैनहुमुल मौज फकान मिनल मुगरकीन, अब यहाँ उन दोनों के दरमियान पानी की फौरन मौज हायल हो गई, हजरत नूह और उनके बेटे के दरमियान, और उसको गर्क कर दिया बेटे को, जो ये समझ रहा था कि ये पहाड़ मुझे बचा लेगा, उसका हशर ये। फिर ये कश्ती चलती रही मुसलसल, तूफान था, और अपनी उस मंजिल की जानिब अल्लाह ताला चला रहा था थे, और नूह चलाने वाले तो हर प्रैक्टिकली नूह अलैहिस्सलाम थे, कश्ती को कैसे करना है, लेकिन गाइड अल्लाह ताला कर रहा था नूह को, यानी ये मतलब ये है आयात का। अब वो आखिरी वो सिरा आ गया, वकीला या अर्दुब्लई माअकी व या समाउ अक़लिई वग़ीज़ल मा व क़ुदियल अम्र, और उस वक़्त जमीन को हुक्म दिया गया कि वो पानी को चूस ले, अब जमीन को, और आसमान को हुक्म दिया गया कि वो ठहर जाए, अब वो पानी, आसमान के बारिश ठहर गई। वग़ीज़ल मा, और तमाम पानी सुकड़ गया, पानी का चूस लिया जमीन ने, और फैसला हो चुका, अब किनारा आ गया। वस्तवत अलल जूदी वकील बुअदन लिल कौमिज़ ज़ालिमीन, और ये कश्ती जूदी पहाड़ पर जाकर ठहरी, और वहां पर फरमाया गया कि उन लोगों के लिए हिलाकत है और बौद है कि जो जालिम है, जिनको गर्क कर दिया गया। अब यहाँ पर जो है ना, वो आज भी ये जूदी जो है ना, ये पहाड़ कहाँ पर है, ये कुर्दिस्तान का जो एरिया है, जजीरा इब्न उमर, इसके शुमाल मशरक के अंदर है, इसके अंदर ये पहाड़ है। ये आर्मीनिया का जो सिलसिला है अरारात का, उसका ये एक हिस्सा है। अब यहाँ पर कुछ इसके मुताल्लिक कुरान करीम ने जूदी पहाड़ के ऊपर कश्ती ठहरी, और कश्ती के मुताल्लिक आज की जदीद तहकीकात भी मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 250 साल पहले एक मजहबी पेशवा था, बाबल की तस्वीर, बेबीलन जो सिविलाइजेशन थी ना पहले, इस पर हम आएंगे आइंदा, इस पर गुफ्तगू हो रही है हजरत नूह के बाद। तो यहाँ पर बेरासुस उसका नाम है, और उसने भी उस जमाने में जो कलदानी सल्तनत थी, कलदानी डिनेस्टी, ये बाबल की जो ना मुख्तलिफ डिनेस्टी थी ना, बाबल के जमाने के अंदर जिनकी हुकूमत थी, उनके अंदर एक बख्त नसर भी था जिसने हैकल सुलेमानी को बर्बाद किया और यहूदियों को कत्ल किया था और उनको बांध कर ले गया था। तो उनके अंदर जो मजहबी पेशवा था, उसने भी जूदी पहाड़ लिखा है अपनी तहकीक के अंदर, ये कश्ती वहां पर। और ये अरारात जो है ना, ये तवील सिला, बाइबल के अंदर अरारात लिखा गया है, लेकिन ये जो जूदी है, ये माउंटेन है ना, ये इसका सिलसिला माउंटेन, उसका हिस्सा है जूदी, तो इसके अंदर कोई ऐसा तजाद नहीं है। तो बहुत अरसा पहले, चूंकि आज ग्लोबल वार्मिंग, आलमी हरारत जब ज्यादा बढ़ी, तो जूदी पहाड़ जो है, क्योंकि सदियों से ये बर्फ में अटा हुआ था, तो जब बर्फ जब पिघली, तो ये कश्ती, इसका अक्सर हिस्सा जो ना साबित था, ये नमूदार हुई। तो उसके ऊपर साइंटिफिक जब तहकीक हुई उसके ऊपर, तो ये नूह अलैहिस्सलाम का जमाना ही निकला। यानी इन आयात के अंदर इस कश्ती को, तूफान को बहुत बड़ी निशानी करार दिया गया है। तो अल्लाह ताला ने उसको अमलन, जैसे कि फिरौन की लाश सामने आ गई, तो कश्ती नूह भी इसकी दरियाफ्त भी सामने आई। अब यहाँ पर एक
बड़ा अहम वाक़या है। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के मुतालिक जो इल्तिजा की थी अल्लाह ताला से कि इसको बचा लिया जाए, तो उसके मुतालिक ये है कि वनादा नूह रब्बहू फ़क़ाल रब्बि इन्न इब्नी मिन अहली व इन्न वअदकल हक़ व अंत अहकमुल हाकिमीन। नूह ने अपने रब से ये निदा की, दुआ की कि ए रब, मेरा बेटा मेरी अहल में से है और इसको बचा लिया जाए, इसलिए कि वो बेटे की मोहब्बत थी। पहले तो बेटे को आवाज दी तुम मेरे पास आ जाओ, लेकिन जब वो भागा नहीं आया तो फिर अल्लाह ताला से अगर अलग इल्तिजा की, लेकिन अल्लाह ताला का जवाब ये था, काला या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, ये तुम्हारी अहल, तुम्हारे खानदान में से नहीं, ये तुम्हारा ये बेटा, इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, इसलिए कि इसका जो अमल है वो वो फासिक है, वो सालिह नहीं है, कुफ्र है। फला तसअलनि मा लैसा लक बिही इल्म इन्नी अइज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन। तो चुनांचे जिस चीज का तुम्हें इल्म ना हो नूह, उसके बारे में मत सवाल करो, और मैं तुम्हें नसीहत कर रहा हूं। अल्लाह ताला फरमाता है ऐसा ना हो कि तुम्हारा शुमार भी जाहिलीन में से कहीं ना हो जाए। ये एक लिहाज से तंबीह भी थी हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कि मैंने पहले बता दिया था कि जो लोग जालिम हैं, कुफार हैं, उनके बारे में कोई सवाल न किया जाए। तो यहाँ पर ये एक मोहब्बत थी अपने बेटे के लिए हजरत नूह, तो उसके अंदर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने फिर वहां पर तौबा की उसी अंदाज में जिस अंदाज में हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की थी। क़ाल रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन असअलका मा लैसा ली बिही इल्म, ए रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूँ उस बात से कि मैं दुआ कर गया, मैं सवाल कर गया कि जिसका मेरे पास इल्म नहीं था। वइल्ला तग़फ़िर ली व तरहमनी अकुन मिनल ख़ासिरीन, और अगर तू मुझे बख्शेगा नहीं और मुझ पर रहम नहीं करेगा तो मेरा शुमार नुकसान उठाने वालों में से होगा। बहरहाल ये उनकी तरफ से तौबा थी जिसको कबूल कर लिया गया। आगे फरमाया गया, क़ीला या नूह इहबित बिसलाम मिन्ना, जब कश्ती वहां पर ठहर गई मुकम्मल तौर पर और पानी जो है वो खत्म हो चुका और जमीन चूस गई पानी को और आसमान भी साफ हो गया, तमाम बारिश थम गई मुकम्मल तौर पर, अब हजरत नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म किया कि अब वो नीचे उतरे बिसलाम मिन्ना, हमारी तरफ से सलामती के साथ। देयर इज अ ग्रेट ब्लेसिंग फ्रॉम अस, वो बरक़ात अलैका, और बहुत बरकतें हैं तुझ पर ए नूह, यानी पूरी बरकतों और सलामती के साथ तुम उतर जाओ। व अला उममिम मिम्मन मअक, और उन लोगों पर भी जो तेरे साथ हैं, जिन्होंने तेरा साथ दिया, अहले ईमान। व उममुन सनुमत्तिउहुम, और उन लोगों के लिए भी ब्लेसिंग है और सलामती है जो इसके बाद आएंगे और उनको हम फायदे देंगे, तुम्हारी औलाद जो बाद में पैदा होगी यहाँ पर। सुम्मा यमस्सुहुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम, फिर उनको हमारी तरफ से अज़ाब अलीम भी मिलेगा, यानी जो जुल्म करेंगे और एग्रेशन करेंगे, कुफ्र करेंगे, फिर उनके लिए अज़ाब अजीम है। यहाँ पर आकर जो है वो जिक्र खत्म हो जाता है हजरत नूह अलैहिस्सलाम का। तो सूरह हूद के अंदर इस मकाम पर जरा तफसील के साथ जिक्र था, जैसे कुरान की रोशनी में, आयात की रोशनी में मैंने पेश करने की कोशिश की, इसलिए कि आयात की रोशनी में जब तर्जुमा होता है तो उसमें रूहानियत भी साथ होती है, एक वाबस्तगी होती है कुरान करीम के साथ। अब थोड़ा सा बाद अज तूफान जो तारीख है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की, वो ये है कि नूह अलैहिस्सलाम ने उसी इलाके के अंदर जो है ना वो आबादी की, आबाद हुए, अहले ईमान भी थे, और अपना जो मिशन था नबूवत का फिर वहां से शुरू किया हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। उनके 3 अहम बेटे थे, ये आप ज़हन में रखें कि हजरत नूह को आदम सानी भी कहा जाता है, आदम द सेकंड, सेकंड आदम। चूंकि जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम से मुकम्मल तौर पर नस्ल का आगाज हुआ, तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में चूंकि जो इंसानी आबादी जितनी भी थी उसको गरक कर दिया, और वही तारीख ये साबित करती है कि उस जमाने में इंसानी आबादी उस खास एरिया में थी, मेसोपोटामिया के उस एरिया के अंदर। वो एरिया चूंकि गरक हो गया, अब ये नई नस्ल जो है नए सिरे से हजरत नूह अलैहिस्सलाम से चली, इसलिए उनको आदम सानी भी कहा जाता है। तारीखी तौर पर उनके 3 अहम बेटे थे, यानी
हाम, साम और याफिस। अब उन्होंने एक दावती मिशन जो है ना हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने तैयार किया। उस दावती मिशन के मुताबिक जो उनका बेटा हाम था उसको सरजमीन हिंद की तरफ भेजा। वो हिंद के अंदर गए और उन्होंने वहां पर तबलीग की, और ये एरिया हिंदुस्तान और इससे मुल्हिका जितने भी इलाके हो सकते हैं जिनमें आहिस्ता आहिस्ता फिर इंसानी आबादी फैलती है, ये उनके बेटे हाम की नस्ल से है। फिर एक बेटा उनका दूसरा साम था, इनको सरजमीन अरब की तरफ भेजा, और इनकी औलाद ही में से हजरत इब्राहीम है। इसलिए जो है ना हमें ये सामी रिलीजन कहा जाता है ना, सेमिटिक रिलीजन्स, इस्लाम, यहूदियत और ईसाइयत, ये सेमिटिक रिलीजन्स हैं, यानी साम की औलाद में से हैं तमाम। आगे चलकर हम जो ना अरबों की तारीख आएगी तो उसके अंदर ज्यादा डिटेल होगी। फिलहाल तो मैं है ना वो इजमालन यानी वेरी ब्रीफली के हजरत नूह अलैहिस्सलाम का मिशन क्या था और उन्होंने इंसानी आबादी को कैसे तरतीब दिया, ये तारीख है। तो साम जो है ना ये अरब और ये एरिया जो है ना ये इसकी औलाद में से है। तीसरा जो उनका बेटा याफिस था, इनको कुतुब शमाली की तरफ, और वहाँ ये जो सेंट्रल एशिया और तुर्किया और ये जितने चीन और रूस के इलाके, यहाँ पर जो है ना इनकी नस्लें फैली, और इन नस्लों में से बड़े बड़े अहम लोग फिर बाद में आते हैं। ये चंगेज खान और जो है ना वो दूसरे चौथाई कबीला के तैमूर वगैरह, ये मंगोल तातारी इसी में से आ जाते हैं। ये चीन भी इसी के अंदर है, सेंट्रल एशिया, ये सारा। तो इस तरह आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया के अंदर हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों के जरिए, सिर्फ बेटों ही के जरिए नहीं, ये बात आप जहन में रखें, क्योंकि तारीखी तौर पर बेटों की अहमियत ज्यादा है हजरत नूह अलैहिस्सलाम के हवाले से। लेकिन चूंकि नूह अलैहिस्सलाम के साथ और भी अहले ईमान थे, उनकी भी नस्लें, वो भी चूंकि जब उनके बेटे जहां पर गए तो उनको अकेले तो नहीं भेजा नूह अलैहिस्सलाम ने, उनके साथ काफिला था अहले ईमान का, दूसरे बेटे को वहां भी, तो अहले ईमान की औलाद भी वहां पर फेरी और उनके बेटों की भी, यानी दोनों जहन के अंदर रखें। तो इस तरह ये दुनिया आहिस्ता आहिस्ता फिर आबाद होती रही और तौहीद का पैगाम मिलता रहा। लेकिन उसके बाद फिर बिगाड़ आया, तो आगे चलकर हूद अलैहिस्सलाम का ज़माना आएगा और उनकी तारीख आएगी इंशाअल्लाह बाद में। तो ये था हज़रत आदम के बाद जो डेवलपमेंट्स हुई हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तक, इस तारीख को आपकी खिदमत में खुसूसन कुरान की रोशनी में पेश किया गया। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम व करम फरमाए। दैट्स ऑल टुडे, व मा अलैना इल्ला अल बलाग। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, मैं एक रवायत पढ़ी थी कि जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, साम, हाम और याफिस। और साम की औलाद जो है वो सारे सेमाइट्स जितने भी हैं, अरब और ये जूज और ये जितने भी हैं, ये सारे वो हैं। और हाम की औलाद ब्लैक्स हैं, जितने अफ्रीकन ब्लैक्स हैं। और याफिस जो हैं वो सारे, जो मेरे ख्याल में इस रवायत में तो रोम का है, लेकिन हम उसको ये ले सकते हैं कि जितने कॉकेशियंस हैं, वाइट्स हैं, जितने यूरोपियन नेशंस, ये वो हैं। इसके बारे में आप अगर थोड़ा जी जी दुरुस्त हो सकती है। इसलिए जो मैंने पेश किया हमारे सोर्सेज में, ये इमाम अबू कुतैबा थे, महारिफ अबू कुतैबा उनकी किताब है, या सीरत इब्ने हिशाम है, ज़्यादातर हम इन पर, और भी हैं, अत-तबरी की रिवायात हैं इसके अंदर, अस्मा और रिजाल के अंदर भी ये तारीख आती है हमारे। तो जो मारूफ रवायत है उसको मैंने पेश किया, लेकिन जो बात आपने की वो भी रवायत है, वो भी इसके साथ है, थोड़ा बहुत इख्तलाफात है और दुरुस्त हो सकती है। मैंने शुरू के अंदर अर्ज किया कि उस दौर की कोई उस तरह की रिकॉर्डेड तारीख नहीं है, कड़ियाँ एक दूसरे के साथ मरबूत नहीं हैं और उसके अंदर इख्तलाफात भी है। तो हम किसी जानिब को हतमी तौर पर ये नहीं कह सकते कि यकीनी तौर पर ये चीज़ थी।
ہاں یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کے یہ بیٹے ہیں، اور کیونکہ یہ تمام تاریخیں بیان کرتی ہیں، لیکن انہوں نے ان کو کہاں کہاں بھیجا، کس کو، اور فلان نسل کس سے ہے، اس میں اختلافات ہیں، تو ہم کسی جانب کو قطعی طور پر ترجیح نہیں دے سکتے، یہ کہیں گے کہ وہ بھی درست ہو سکتی ہے اس کے ساتھ ساتھ۔ اور اسی سے ایک ثانوی سوال یہ ہے کہ میں نے ایک اسکالر کا میں سن رہا تھا کہ یہ جو ہندوازم ہے، ہندو جو مذہب ہے، یہ وہ ان کے مطابق یہ بگڑی ہوئی شکل ہے نوح علیہ السلام کی شریعت کی. آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جی اس پر آئندہ تاریخ اسی پر آ رہی ہے. یہ جو ان کی کیا حیثیت ہے، جو بڑے بڑے ہیں، مطلب مہاتما بدھ ہے، جین مذہب کے جو بانی ہیں مہاویر، اور وہ رامائن کے اندر جو آتے ہیں رام اور کرشن، مہا بھارت میں ان لوگوں کی کیا حیثیت ہوگی، تو اس پر انشاءاللہ آگے مفصل گفتگو آ رہی ہے. میرے پاس ایک اور سوال ہے لیکن میں انتظار میں ہوں کہ کوئی اور کر لے پہلے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، شمس وعلیکم العارفین. السلام ورحمۃ اللہ. میرے 2-3 سوال ہیں ایز یوزول. کوئی بات نہیں. پہلا سوال تو یہ ہے کہ جب حضرت آدم اور مائی حوا کو جنت سے بے دخل کر کے دنیا میں اتارا گیا، تو روایات یہ ہیں کہ وہ انہیں الگ الگ مقامات پہ اتارا گیا. سوال یہ ہے کہ حضرت آدم کی کتنے عرصے تک انہوں نے دعا کی جو اللہ نے قبول کی، اور ان کی ملاقات کتنے عرصے کے بعد اور کہاں ہوئی، حضرت آدم کی اور حضرت مائی حوا کی؟ ایک سوال تو یہ ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ قرآن میں اکثر مقامات پہ پیغمبروں کی دعائیں کا ذکر ہے، جس طرح آپ نے حضرت نوح کی توبہ کی دعا کا جسٹ مینشن کیا، اسی طرح حضرت یونس کی بھی توبہ کی دعا ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. کیا قرآن میں کہیں حضرت آدم کی توبہ کی دعا درج ہے؟ دوسرا سوال تو یہ ہے. تیسرا سوال یہ ہے کہ نبوت میں اور رسالت میں کیا فرق ہے، اور کون کون سے نبی جو ہیں وہ رسول ہیں؟ یہ 3 سوال ہیں میرے. تیسرا سوال کیا ہے؟ نبوت میں اور رسالت میں کیا فرق ہے، اور ٹھیک کون کون سے نبی جو ہیں وہ رسول ہیں؟ ٹھیک ہے. شکریہ. یہ 3 سوال ہیں. پہلا سوال جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا جنت سے نکلنے کے بعد الگ الگ ملاقات پر عرصہ ملاقات. دیکھیے اس سلسلے میں ہمارے ہاں کچھ ہمارے ہاں نہیں، یہ اسرائیلیات ہیں، یعنی بائبل میں سے اس کو کہتے ہیں کہ اسرائیلائٹس دا نیریشنز، مگر ہم ان پر اس طرح دوبارہ میں کہوں گا کہ اعتماد نہیں کر سکتے کہ حضرت حوا کو مثلا اتارا گیا یعنی اس ایریا نے جدہ کے ایریا کے اندر، اور حضرت آدم کو دوسرے مقامات پر، ایسی چیزیں آتی ہیں، لیکن قرآن کا اسلوب یہ بتا رہا ہے کہ ان کو جب اتارا گیا زمین پر تو الگ الگ مقامات نہیں تھے. ایک ہمارا موقف یہ بھی سامنے آتا ہے کہ قرآن نے یہ تصریح نہیں کی، جہاں بھی ہے تو وہاں پر اس کو کہتے ہیں. اگر آپ عربی گرامر سے آپ میں سے کوئی آدمی واقف ہو تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ایک صیغہ تثنیہ، یعنی جس کو نا دا فارم آف ڈوالٹی. عربی زبان کے اندر 2 آدمیوں کے لیے بھی ایک الگ لفظ ہوتا ہے، ورنہ تمام زبانوں کے اندر یہ مشترکہ قاعدہ ہے گرامر کا کہ وہاں سنگولر واحد ایک ہے، اور ایک سے اگر زیادہ ہو جائے، مثلا 2 بھی ہو جائیں تو وہ پلورل ہے، جمع ہے. مگر عربی میں ایسا نہیں ہوتا. عربی کے اندر سنگولر ہے، 2 ہوں تو ان کو ڈیول کہا جاتا ہے، مثنیٰ، اس کو تثنیہ، اور 2 سے زیادہ ہوں تو وہ جمع ہوں گے. پھر 2 سے 2 کے لیے بالکل الگ جو ہے نا وہ لفظ ہوتا ہے. تو یہاں پر جو 2 کے لیے مخصوص لفظ ہے اس کو کہتے ہیں صیغہ تثنیہ یا مثنیٰ فارم. یہ مثنیٰ فارم جو ہے وہ استعمال ہوئی، اس کو کہتے ہیں دونوں اکٹھے. جب وہ اتارو گے اہبطا، دونوں اتر جاؤ، تو یہاں پر اکٹھے ہونے کا مفہوم سامنے آتا ہے، اگر آپ میں سے کوئی گرامر سے واقف ہو تو.
تو اس لیے ایک موقف یہ بھی ہے، اس لیے ہم اس تفصیل میں نہیں جاتے کہ یہ الگ الگ کہاں تھے اور کتنے عرصہ کے بعد ان کی ملاقات ہوئی، تو یہ اتنا نیسسری جواب that's not so important. کتنے عرصہ جو ہے نا وہ دعا کے لیے قرآن کریم کے اندر تو اس میں خاص عرصہ بیان نہیں ہوا، ہماری احادیث کے اندر بھی اوتھینٹک ایسا نہیں ہے، لیکن اس کے اندر ہے کہ ایک عرصہ ان پر گزرا کہ وہ استغفار کرتے رہے، اور ان کی دعا جو تھی وہ قرآن کریم کے اندر وہ وہاں پر ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یہ دعا وہی ہے جو ابھی نوح علیہ السلام نے جو دعا کی تھی، جو ان سے جب وہ غلطی ہو گئی نا، وہ روکا گیا تھا کہ ظالمین کے حق میں تم کوئی سفارش نہیں کرتے، تو بیٹے کے حق میں انہوں نے کر لی، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب وہ کریکشن ہوئی نا، کریکشن تنبیہ کے انداز میں، تو انہوں نے توبہ اسی طرح کی، وہ مغفرت. تو ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے یقیناً ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اور اگر تو نے ہم کو نہیں بخشا اور رحم نہیں کیا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، ہم خاسرین میں سے ہو جائیں گے، یعنی برباد ہو جائیں گے، نقصان پہنچانے والوں میں سے. تو یہ آیت ہے ان کی، یہ دعا تھی، یعنی اپنی استغفار تھی، وہ جو غلطی ان سے ہو گئی تھی. اور اسی سلسلے میں جو آپ نے یہ دوسرا سوال تھا انبیاء، یونس علیہ السلام کی جو دعا تھی وہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہ بھی اسی سے ملتی جلتی ہے، سب کی روح ہے. اے اللہ تو ہی الہ ہے، سننے والا تو ہی ہے، اور تعریفیں اور صفائی پاکیزگی تیرے کی ہے، اور تو ہمارے اوپر رحم فرما اور ہماری خطا کو قبول فرما. اور آخری جو ہے رسالت اور نبوت، علماء نے جو اس سلسلے میں تصریحات کی ہیں وہ یہ ہے کہ رسول جو ہے اس کا درجہ بلند ہے، اور اس پر باقاعدہ شریعت آتی ہے، اس پر کتاب نازل ہوتی ہے. اگر کتاب نازل نہ بھی ہو تو اس پر صحائف نازل ہوتے ہیں باقاعدہ، جی، جن کا ذکر ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صحائف کا بھی، باقی انبیاء کے. تو ان کا درجہ بلند ہوتا ہے، اور یہ ان کی تعداد کم ہے. قرآن کریم کے اندر جو ہے نا ان کی تعداد 25 آئی ہے قرآن کریم کے اندر. یہ آپ نے پوچھا وہ کون کون سے ہیں، تو ظاہر ان کے حضرت آدم ہیں، پھر اسی طرح ادریس ہیں، حضرت نوح ہیں، حضرت سلیمان، حضرت داؤد، پھر یہ جو 4 پیغمبر نبی علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، داؤد، اور جو انبیاء قرآن میں بار بار مل رہے ہیں، تو علماء کا ان کے بارے میں فتویٰ اور ان کی ورڈ یہ ہے کہ یہ رسول ہے. اور نبی وہ ہوتا ہے جو اپنے یعنی درجے میں مقام سے ان سے ذرا پیچھے ہوتا ہے، وہ رسولوں ہی کی تعلیم کو اور وہ نبوت کو اس کی تجدید کرتا ہے، ریفارم کرتا ہے، لوگوں تک پہنچاتا ہے، لیکن اس پر الگ سے کوئی صحیفہ اور کوئی کتاب نازل نہیں ہوتی. وہ پہلے ہی صحیفہ یا پہلی ہی کتاب کو لے کر اسی کی بیس پر وہ آگے چلتا ہے. یہ فرق ہے اس میں جو کیا گیا ہے. واللہ اعلم بالصواب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. 2 سوال آپ سے پوچھنے ہیں. ایک تو حضرت نوح علیہ السلام کی زمانے کے مناسبت سے کہ جیسے آپ نے کہا کہ ہسٹری کنفرم نہیں ہے، اٹس آل بروکن، تو کچھ ڈاکومنٹریز میں نے دیکھا ہے، اس میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ ان کے زمانے میں جو طوفان آیا تھا وہ گلوبل نہیں تھا بلکہ لوکلائز تھا، کہ اس صرف میسوپوٹیمیا کے ایریا میں ہی طوفان آیا تھا. تو یہ بھی کہا گیا ہے. تو اس کے بارے میں کوئی پروف ملتا ہے کہ جو طوفان آیا تھا کہ وہ پوری دنیا پہ آیا تھا یا صرف ایک بڑے عراق کے ایریا میں ہی آیا تھا؟ ایک تو یہ، اور اسی کا اگر دیکھا جائے تو کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب طوفان آیا تھا تو حضرت نوح علیہ السلام کے ایریا میں ہی انسان بستے تھے، اس کے علاوہ دنیا میں کہیں اور انسان نہیں تھے؟
کیونکہ دیکھا جائے تو طوفان آیا تو جو دنیا میں دوسرے انسان ہوں گے ان تک دعوت پہنچی نہیں تھی، لیکن ان پہ عذاب آ گیا. پھر دیکھا جائے تو یہ صحیح ہے کہ نہیں؟ ایک تو یہ سوال ہے. دوسرا سوال تھوڑا ریسنٹ تاریخ کے، کہ جس طرح آپ نے کہا کہ تمام سرداروں کی، تمام مالاؤں کی سیم نیچر ہوتی ہے کہ وہ جب بھی کوئی دعوت آئے تو وہ ایک طرح سے ریجیکٹ کرتے ہیں، اور غریب لوگ زیادہ دعوت کی طرف جاتے ہیں، امیر لوگ نہیں جاتے. تو اسی طرح میں صرف جناب حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بھی شروع میں کافی مخالفت کی تھی، اور وہ بھی ایک سردار خاندان سے ان کا تعلق تھا. تو فتح مکہ پہ انہوں نے اسلام قبول کیا، اور دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے، اور وہ صحابی بھی بن گئے تھے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے ایز اے پولیٹیکل کنوینئنس کیا اسلام قبول کیا تھا، کہ ان کے سامنے تھا کہ مکہ فتح ہو رہا ہے، اب کوئی چارہ نہیں ہے. تو کیا یہ ہو سکتا ہے، یا ان کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کچھ روایات ہیں کہ واقعی یہ یعنی قبول صحابیوں میں سے تھے، اور پھر ان کی اولاد بھی آگے حضرت جناب امیر معاویہ اور یزید، پھر انہوں نے وہ ملوکیت کا ہی سلسلہ دوبارہ شروع کر دیا تھا. تو ایک طرح سے اسلام کو ایز اے کنوینئنس یوز کیا، اور پھر آگے دوبارہ سے اپنے راستے پہ آ گئے. تو اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ شکریہ. دونوں سوال اہم ہیں. طوفان کے حوالے سے یہ بات مسلمہ ہے تاریخی طور پر کہ نوح علیہ السلام کا زمانہ انسانی جو پاپولیشن تھی اس کی ابتدا کا زمانہ تھا، اور انسانی پاپولیشن اسی ایریا کے اندر تھی جہاں پر جو ہے نا وہ نوح علیہ السلام کی قومیں، مختلف اقوام جن کو قوم بھی کہتے ہیں، اقوام بس رہی تھی اسی خاص علاقے کے اندر. یہی وجہ ہے کہ یہی تاریخ بتا رہی ہے. بہرحال اس پر تو ہمیں اعتماد کرنا ہے کہ اس تاریخ کے اندر کڑیاں آپس میں نہیں ملتی، لیکن اہم حصے جو ہیں وہ متفق علیہ، ایگریڈ اپون، اور وہ کنفرمڈ ہیں کہ نوح علیہ السلام کے پھر بیٹوں اور وہ اہل ایمان جو نوح علیہ السلام کے ساتھ تھے، پھر ان سے آگے نسل چلتی ہے. اور نوح علیہ السلام نے پھر اپنے بیٹوں کو دنیا کے مختلف حصوں میں بھیجا تھا، اور یہ اللہ تعالیٰ کی وحی کی روشنی کے اندر کہ آپ جو ہے نا اسلامی دعوت کو اس طرح کریں. طوفان جو تھا اس سلسلے میں ہماری جو روایتیں ہیں ان کے اندر دو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ طوفان چونکہ اسی آبادی تک تھا، علاقے تک محدود تھا کہ جو جہاں انسانی آبادی تھی، اور انسانی آبادی وہی تھی، ظاہر ہے وہ سب کو غرق کر دیا جو ظالم تھے، اہل کفر تھے، اور جو محدود تعداد کے اندر اہل ایمان تھے وہ کشتی کے ذریعے ان کو بچا لیا گیا تھا. تو دوسری روایت یہ ہے کہ انسانی آبادی تو وہی تھی اس کو بھی، لیکن یہ طوفان پھر پوری دنیا کے اندر پھیل گیا، کیونکہ آسمان جب برسا تو جو زمین کا جو حصہ تھا، یا اکثر حصہ آپ سمجھ لیں، کثیر حصہ وہ طوفان کی زد میں آیا تھا. یہی وجہ ہے کہ دنیا کی ہر قوم کی تاریخ کے اندر، تمام مذاہب کی تاریخ کے اندر ایک بہت بڑے فلڈ کی تاریخ ملتی ہے. جو مذاہب ہیں وہ تو نوح علیہ السلام کی طرف اس کو منسوب کرتے ہیں، اور جو باقی تاریخیں ہیں وہ بہرحال کسی نہ کسی کی طرف، لیکن یہ فلڈ ضرور ہے کہ دنیا کے اندر آیا تھا. اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ یہ محدود رہا یعنی اسی علاقے تک، یا اس نے پوری دنیا کو لپیٹ کے اندر لیا، لیکن بہرحال روایات دونوں ملتی ہیں ہمیں. دوسرا جو ایسا ہے، آپ کا دوسرا جو سوال ہے، جس میں کوئی شک نہیں کہ نبی علیہ السلام نے جب دعوت قریش کے سامنے پیش کی تو آپ کا تعلق بنو ہاشم کے ساتھ تھا. بنو ہاشم کا جو حریف قبیلہ تھا وہ بنو امیہ تھا. بنو امیہ اس وقت زیادہ طاقت میں تھا، یہ ہمارے مورخین لکھ رہے ہیں. اور پھر جو طاقتور قبیلے تھے چند ایک وہ بنو امیہ کے ساتھ تھے. پھر شرک، چونکہ توحید جو تھی وہ شرک کی تردید پر تھی، ہاں جی، اور اس وجہ سے اور بھی قبیلے، اکثر قبیلے جو تھے وہ بنو امیہ کے ساتھ مل گئے. تو چنانچہ بنو امیہ نے ابو سفیان کی قیادت کے اندر یعنی اسلامی تحریک کو کچلنے کی اور حضور علیہ السلام کو ختم کرنے کی کوشش کی، اس لیے کہ ابو سفیان کی جو قیادت تھی یہ زیادہ مضبوط تھی، باقی ماتحت تھے. چونکہ
بدر کے اندر آپ دیکھیں کہ وہ بہت بڑا جو قافلہ تھا وہ اسی کی قیادت میں تھا، وہ تو بچ کر نکل گیا، تو جو دوسرے لوگ تھے وہ بدر کی طرف چلے گئے، ابو جہل وغیرہ عتبہ وغیرہ وہ مارے گئے، تو قیادت جو تھی وہ پہلے سے بھی اسی کے پاس تھی۔ اب وہ جنگیں جو تھیں وہ زیادہ تر چونکہ قیادت بنو امیہ نے کی، یہ الملأ من قوم ہی تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں۔ اچھا، اس کے بعد فتح مکہ کے بعد یہ بات بہرحال ہمارے جتنے بھی سورسز ہیں احادیث کے اندر، تفسیر کے اندر بھی، کہ انہوں نے اس سے پہلے ہمیشہ کوشش کی، لیکن جب مکہ فتح ہوا اور مقابلہ نہ کر سکے تو اس وقت مجبوراً اسلام قبول کیا، اور ان کو الطلقاء کہا جاتا ہے کہ اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو معاف کر دیا اور ان کو آزاد کر دیا، یعنی قتل نہیں کیا، وہاں انتقام نہیں لیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ تو ہماری یہی روایات بتاتی ہیں کہ بنو امیہ جو تھے انہوں نے پھر بعد میں حضرت معاویہ آتے ہیں، اب انہوں نے تلوار کے زور پر، اب حضرت علی خلیفہ منتخب ہوتے ہیں، خلیفہ راشد ہیں، اور وہ اسی انداز میں منتخب ہوئے جس انداز میں پہلے خلفاء مسجد النبوی کے اندر ان کی بیعت ہوتی ہے۔ اب باقی سارے مان جاتے ہیں، یہ نہیں، وہ مصر کے گورنر جو تھے وہ حضرت معاویہ کے کزن تھے، ابن ابی سرا، بنو امیہ تھے، انہوں نے حکم مان لیا، ٹھیک ہے، معزول ہو گئے، خلیفہ کا حکم ہے۔ عبداللہ بن عامر بصرہ کے تھے، انہوں نے مان لیا، وہ بھی بنو امیہ سے تھے۔ ایک تیسرے تھے، اب میرے ذہن میں یہ اس طرف کے، تو حضرت معاویہ کے لیے بھی وہی حکم تھا، خلیفہ، دیکھو انہوں نے اس چیز کو نہیں مانا، اور اس کے بعد پھر مسائل پیدا ہوئے، پھر اس کے بعد جنگیں ہوئیں، یہ ایک، پھر اس کے بعد یزید آیا، ملوکیت آ گئی، یہ اصل میں بڑا ایک الگ موضوع ہے، اور اس سلسلے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشن گوئیاں بھی ہیں۔ تو یہاں پر میں آپ کے سوال کا اسی حد تک جواب دے سکتا ہوں کہ ان کے اندر یہ چیز موجود تھی، چونکہ انہوں نے اپوز کیا، ان سے پہلے بھی چونکہ بہت پہلے سے بنو امیہ بنو ہاشم کے درمیان ٹکراؤ تھا، اور وہ نبوت کو انہوں نے جو ہے نا وہ اس انداز میں لیا کہ اب بنو ہاشم کا قبیلہ اوپر چلا جائے گا اور ہم پیچھے نہ رہ جائیں، تو چنانچہ یہ میدان کے اندر آ گئے، اور فتح مکہ کے بعد پھر انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اچھا ہوا اسلام قبول کر لیا، لیکن بہرحال جو بعد کی تاریخ ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے، وہ افسوسناک تاریخ ہے، اور اس کے اندر بہت سے واقعات ایسے ہیں کہ جن کی پیشن گوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہلے کر چکے تھے۔ بہرحال یہ میں مختصر یہی کہہ سکتا ہوں اس وقت۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میرا سوال جو ہے وہ تھوڑا سا ذرا ڈائریکشن جو ہے وہ ذرا حضرت نوح سے پہلے حضرت ادریس کے اوپر چلی جاتی ہے، جس کو یہ کرسچنز اور جو جوڈازم میں اینوک بھی کہا جاتا ہے۔ اب یہ جو ہے اس کا ان کا ذکر اسلام میں کی ہسٹری میں تو اتنا زیادہ نہیں، لیکن جوڈازم اور کرسچینٹی میں ان کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے، اسپیشلی جو بک آف اینوک یہ کہتے ہیں جس کو، تو انوخ اینخ، یہ مختلف جو ہے نا اس کی پروناؤنسیشن ہے اس لفظ کی۔ اس کے اوپر سے تھوڑی روشنی ڈالیجیے گا، کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ پہلے نبی تھے، ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو لکھنا ہے وہ حضرت ادریس جس کو ہم کہتے ہیں اور وہ اینوخ کہتے ہیں، ان کو سب سے پہلے جو ہے قلم کی روشنی، قلم جو ہے ان کو دیا گیا اور ان کو لکھنا سکھایا گیا۔ پھر یہ جو ان کی جو کتاب ہے اس کے اوپر سے تھوڑی روشنی ڈالیں، اور پھر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے یہ چوتھے، ان کو آسمانوں کی سیر کرائی گئی، یہ پہلے نبی تھے، اور یہ ان کی جو وفات ہوئی وہ بھی چوتھے آسمان کے پر ہوئی، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چوتھے آسمان پر ملے۔ ذرا ان کی ذرا تاریخ کے اوپر سے تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا۔ دیکھیے یہاں قرآن اور بائبل کے وہ حصے جو آپس میں حضرت ادریس کے متعلق ملتے ہیں وہ اہمیت کے حوالے سے تو ہے۔ ابھی میں نے سورت مریم کی 2 آیتیں آپ کے سامنے پڑھی، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا۔ اب ادریس کا بھی ذکر خصوصیت کے ساتھ ان لوگوں کے سامنے کریں کہ جو بہت بڑے صدیق تھے۔ یہ صدیق جب قرآن نبی کے متعلق استعمال کرتا ہے تو اس کی خصوصی شان ہوتی ہے۔ یہ لفظ حضرت ابراہیم کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، حضرت ادریس کے لیے بھی۔
अन्नबिया, ये बड़े अजीम नबी थे। फिर मजीद हालांकि यहाँ पर बड़ी अजमत आ गई, लेकिन मजीद अगली आयत में अल्लाह ताला ने बयान किया वरफ़अनाहु मकानन अलिया, तो हमने उनको बुलंद कर दिया, उनके मकान को भी, और अलिया उसके आगे और ताकीद आ गई, इंतहाई बुलंदी। तो लिहाजा इनकी जो अहमियत है उस हवाले से इनकी जो दावत है, और ये भी कहा जाता है कि बाज़ रिवायात के मुताबिक के हज़रत आदम के बाद जो पहली नबूवत इनको मिलती है, फिर वहाँ पर हज़रत शीस के मुतालिक भी बात चली जाती है। लेकिन यह है कि हज़रत आदम हज़रत नूह के दरमियान जो इंतहाई अहम शख्सियत हैं और नबी हैं, वो हज़रत इदरीस की शख्सियत है, क्योंकि कुरान ने बार बार इनका बयान किया। इन 2 आयात के अंदर तो उनका बुलंद मकाम है। अलबत्ता जो कुरान और बाइबल के दरमियान यहाँ पर इख्तिलाफ है वो ये है, मसलन जो आपने बयान किया कि कलम के हवाले से इनको सीखना, फिर उनका कुरान ये बयान नहीं करता है। कुरान उनकी नबूवत और उनकी दावत को बयान करता है, गो कि तारीख उनकी नहीं है। तारीख जैसे कि नूह अलैहिस्सलाम की आ गई, आदम की आ गई, इसके बाद आ रही है हूद की, लूत की, बाकी अंबिया की, इस अंदाज में इनकी तारीख नहीं है, लेकिन इनका जिक्र बार बार है हर मकाम पर। यहाँ पर थोड़ा सा 2 आयतें हैं इनके मुतालिक जो कुरान में पेश की हैं। लिहाजा यानी कलम और इल्म के लिहाज से कुरान करीम ने जो तस्रीह कर दी वो हज़रत आदम से है। हज़रत आदम को पूरा इल्म दिया गया और उसके बाद उन्होंने वो इल्म आगे वो फैलाते रहे। इसमें कोई शक नहीं कि लिखने का जो तारीख है, हमारे भी उलमा कहते हैं कि बाइबल की ये बात दुरुस्त हो सकती है कि उसका आगाज इदरीस से हुआ हो लिखने पढ़ने का, लेकिन इल्म इससे पहले वहां पर यह भी है कि बाकायदा इल्म यहाँ से होता है नहीं, कुरान उसकी तरदीद करता है, वो हजरत आदम के ज़माने का। यही वजह थी कि जब काबिल ने हाबील को कत्ल किया तो हाबील ने जो कत्ल से पहले जो मुकालमा है उसके अंदर जितनी भी बातें हैं वो इल्म से है, वो तकवा से है, और वो कत्ल की जो शनाहत होती है उसकी संगीनी, वो सारी बातें ये सारी इल्म से ताल्लुक़ रखती हैं जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को दी। तो लिहाजा कुरान की तारीख और बाइबल में फ़र्क है। आगे चलकर हम मज़ीद बयान करते रहेंगे कि अम्बिया के बारे में जो उनकी तारीख है और उसके अंदर अम्बिया के हवाले से बड़ी गलत चीज़ें हैं, कुरान तरदीद करता है और कुरान उन्हें डिग्निफाई करता है। बहुत सी बुराइयां भी उनकी तरफ मंसूब की हैं। तो इससे मालूम होता है कि बल्कि ये बात साबित हो जाती है कि कुरान का या इस्लाम ने जो नबूवत का तसव्वुर दिया है नबी का, वो बहुत बुलंद है और उसका मेयार बुलंद है बनिस्बत उस नबूवत के तसव्वुर से कि जो ईसाइयत ने पेश किया है या यहूदियत ने अपने अंबिया के लिए। यही वजह है कि ईसाइयों को एक गलती लगती है जब हम कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के पैगंबर और नबी थे। ये बात उनको जरा हल्की मालूम होती है, क्योंकि नबूवत का तसव्वुर ईसाइयत के अंदर थोड़ा सा हल्का है, हमारे यहाँ खासा बुलंद है। इसलिए हमें अपने इंटरफेथ डायलॉग के अंदर अपने ईसाई दोस्तों को ये समझाना पड़ता है कुरान की आयत की रोशनी के अंदर कि कुरान का जो नबूवत का तसव्वुर है वो नहीं है जो बाइबल ने दिया है। बाइबल के अंदर लूत अलैहिस्सलाम के बारे में ये मंसूब है, याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में ये है, फिर मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से ये है, ये हमारे यहाँ हराम है। और कोई मुसलमान जब ऐसा तसव्वुर करेगा वो दार इस्लाम से खारिज है। He is clearly automatically out of the circle of Islam, committing infidelity. ये तो कुफर होगा। तब जाकर उनको मैं कहा आप जब हम नबी या रसूल कहते हैं ईसा को तो ये बहुत बुलंद उस तसव्वुर से बुलंद मानते हैं जो आपके यहाँ नबूवत का है। तब जाकर उनको थोड़ी सी होश आती है और वो खुशी कैसा, हाँ अलबत्ता सन ऑफ गॉड नहीं है, डिविनिटी नहीं है, उससे नीचे है। डॉक्टर साहब ये गुल साहब के क्वेश्चन का थोड़ा सा है एक्सटेंशन है कि जिस तरह ये हजरत सुफियान थे, इसी तरह हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा के ज़माने में जब ये खिलाफत आई है तो इन्होंने स्ट्रक्चर चेंज कर दिया था। जिस तरह हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने मेरिट के ऊपर दिया था, उन्होंने जो दी है कंट्रोल वो फैमिली किन्स और फैमिली टाइज के ऊपर दिए जो उनके ट्रस्टेड बंदे थे, जिसकी वजह से
مطلب ایز فار ایز کہ میں نے جو ہسٹری پڑھی ہے کہ اس کی وجہ سے تھوڑے سے یہ پرابلمس رائز ہوئے تھے، جو خارجین آئے تھے، جو ان کو تھوڑی سی پاور موومنٹ ملی ہے وہ اس وجہ سے ملی تھی. تو اس کے بارے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی تھی. یہ حضرت عثمان کے حوالے سے وہ نہیں تھی، وہ بنو امیہ کے حوالے سے تھی. یہ چونکہ پورا ایک الگ ٹاپک ہے، اس پیشن گوئی کے حوالے سے میرے دین کی بربادی ان لوگوں کے حوالے سے ہوگی، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ بنو امیہ کے لوگ میرے ممبر پر بندروں کی طرح ناچ رہے ہیں. اور اس قسم کی حضرت علی کے حوالے سے تھی کہ امت ان کو چھوڑ دے گی، ان کے ساتھ زیادتی ہوگی، اور یہ پیشن گوئی ہیں چونکہ ان پہ یہ ڈیٹیل ہیں. چونکہ آپ نے حضرت عثمان کے حوالے سے بات پوچھی، حضرت عثمان کے حوالے سے یہ بات متفق علیہ ہے کہ بحیثیت خلیفہ، بحیثیت حکمران، وہ ایک خلیفہ راشد تھے، بڑے متقی تھے. آخری دور میں ان کی خلافت کے جو خصوصاً آخری 3 سال ہیں، آغاز تو تھوڑا سا پہلے ہو گیا تھا، 1-2 سال پہلے، لیکن جا کر جب جو ہے وہ ریولٹ ہوا، حالات خراب ہوئے، تو آخری 3 سال میں. اور اس کی وجہ وہی تھی جو آپ نے بیان کی کہ انہوں نے جو ہے وہ اپنے خاندان کے ان لوگوں کو لگا دیا تھا کہ جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت نہیں ملی، اور جن کے وہ اپنے ارادے تھے، انٹیریئر جس کو موٹیوز کہا جاتا ہے، اور وہ حضرت عثمان کی پالیسیوں کو فالو کرنے والے نہیں تھے. ہم جسٹیفائی نہیں کر سکتے، حضرت عثمان کی عظمت کو کر سکتے ہیں، لیکن اس پالیسی سے خود صحابہ نے اختلاف کیا تھا، اور جن لوگوں نے ریوولٹ کیا تھا وہ صحابہ تھے، نان صحابی نہیں تھے، انہوں نے قیادت کی تھی. اور یہ ایک الگ تاریخ ہے، اس کی طرف جب ہم آئیں گے تو پھر بیان کریں گے. اس وقت میں سوال کا جواب دے رہا ہوں. تو حضرت عثمان کے حوالے سے یہ تھا کہ دیکھیں، یہ ہمارے تمام مفسرین نے یہ روایت نقل کی ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو وہ وار لگا، فیٹل لیتھل، اور جب آپ کو یقین ہو گیا بچنے والے نہیں ہیں، تو آئندہ خلافت کے لیے آپ نے کمیٹی تشکیل تھی 6 آدمیوں پر، اور ان کے اندر حضرت عثمان کے متعلق ان کی رائے یہ تھی، وہ اگنور نہیں کر سکتے تھے کہ ان کی عظمت تھی، مگر انہوں نے رائے یہ تھی حضرت عمر نے کہ عثمان جو ہے، ان کا میلان، انکلینیشن جو ہے نا اپنے خاندان کی طرف بہت زیادہ ہے، اور اگر ان کو خلیفہ مقرر کر دیا گیا تو یہ بنو امیہ کو کہیں مسلط نہ کر دیں. تو یہ انہوں نے اس وقت حضرت عمر نے اس خدشے کا اور اس خوف کا اظہار کر دیا تھا. مگر بہرحال پھر وہاں پر جو انتخاب ہوا ڈیولپمنٹس کے نتیجے میں حضرت عثمان آئے تو مسئلہ وہی ہوا، اور یہ تاریخ یہاں سے ایک ٹرننگ پوائنٹ لیتی ہے. اگر حضرت علی کے ساتھ تعاون ہوتا اور امت بھی ان کے ساتھ تعاون کرتی، اور جس طرح پہلے 3 خلفاء کے ساتھ ہوا ہے، تو آج تاریخ ہماری بہت مختلف ہوتی، بہت عظیم ہوتی تاریخ. ولیم میور یہاں پر چونکہ آپ نے سوال کر دیا ہے، تو یہ دس از دا ایریا آف مائی اسپیشلٹی، یہ میری اسپیشل. اور اس کے اوپر تو جو کچھ میں نے لکھا ہے، میرے خیال میں 2 یا 3 جلدوں میں وہ کتاب میں مرتب کرنے والا ہوں ان سارے معاملات پر. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے جو میں بول رہا ہوں. تو ولیم میور کی ایک کتاب ہے جو نا ڈکلائن آف دا کیلیفیٹ، یعنی خلافت جو نے اصل جو خلافت تھی مسلمانوں میں، یعنی خلافت راشدہ، اس کا ڈکلائن کیسے ہوا. اب اس کے اندر وہ یہ لکھتا ہے کہ پہلی بات تو اس نے یہ کی کہ حضرت علی کے متعلق کہ نبی ان کو ہونا چاہیے تھا، یعنی ان کا کردار اتنا بلند ہے کہ یہ محمد سے بھی ہمیں بلند، کیونکہ وہ بڑا بائسڈ ہسٹورین ہے ولیم میور. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جو کتاب لکھی ہے ماہومٹ، محمد بھی نہیں ماہومٹ، اس کو تھوڑا تبدیل کرتے ہوئے ریڈیکیولنگ، تو اس میں بہت سے حشو و زوائد اور 22 چیزیں اس نے لکھی ہیں. تو یہ شاید اسی چیز کا نتیجہ ہو. یہ بات وہ تسلیم کرتا ہے کہ اگر جو ہے نا علی بن ابی طالب کے ساتھ امت وہی تعاون کرتی جو پہلے 3 خلفاء کے ساتھ تھا، تو جو کلاسیکل کیلیفیٹ ہے، یعنی کلاسیکل کیلیفیٹ سے مراد وہ ملوکیت سے الگ کرتا ہے باقی بادشاہت سے، یعنی ہمارے لحاظ سے خلافت راشدہ یہ ایک طویل عرصے تک جا سکتی تھی. اور اس نے یہ کہا کہ نمبر آف دا مسلم پاپولیشن would have been different.
मुसलमानों की जो अददी कुव्वत है जो आज है ये उससे बहुत मुख्तलिफ होती है और ज्यादा होती है। तो बहरहाल ये चीजें एक दुश्मन भी तस्लीम कर रहा है कि वो अजमत आगे जारी रह सकती थी, लेकिन उसके लिए जरूरी था कि ये रिवॉल्ट ना होते और उनके साथ तावन होता, जैसे पहले 3 खुलफा के साथ किया गया। सॉरी, इसके साथ ही फॉलो क्वेश्चन है कि ये फिर डायरेक्ट हमारे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में आया था कि हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे वो अशरा मुबशरा में से थे, तो मतलब ये उसके साथ कॉन्ट्रडिक्ट नहीं करती ये चीज? नहीं, अशरा मुबशरा में से होना इस बात को मुस्तलजिम नहीं है कि वो मासूम भी हों। मासूम जो है ना, कंप्लीटली प्रोटेक्शन सिर्फ और सिर्फ अंबिया के लिए है। आप देखें, अंबिया के लिए, और वहां भी अभी मैंने आपके सामने नूह अलैहिस्सलाम का और फिर नबी अलैहिस्सलाम का वाक़या मैंने जिक्र नहीं किया, यूनुस अलैहिस्सलाम का, आदम अलैहिस्सलाम का, नूह अलैहिस्सलाम, तीनों के वहां पर भी लग़ज़िश हो जाती है, हालांकि वो नबी है, मासूम है, स्पेशली प्रोटेक्टेड। तो इसलिए ये तो सहाबी ना, कोई नबी नहीं है, बेशक अशरा मुबशरा हों, लेकिन उससे ये मुराद नहीं होता कि वो इनफेलिबल है और उनसे कोई गलती, कोई गुनाह नहीं हो सकता। वो चीज़ हो सकती है उसके कॉन्ट्रडिक्शन। असल चीज़ ये होती है कि ओवरऑल एक शख्स का किरदार क्या है और उसका खात्मा किस हालत के अंदर हुआ है, किस किरदार पर, ये चीज़ ज़्यादा काउंट करती है इस्लाम। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। डॉक्टर साहब, मैं अब दोबारा अपना वो सवाल पे आ हाँ जी, जाऊं। हाँ जी, ठीक है। वो जो आपने वो आयत सुनाई है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उनके बेटे के हवाले से, कि जिसमें वो उनकी लिए दुआ कर रहे होते हैं, तो अल्लाह ने उनकी जो है वो थोड़ी सी सर्जनिश की उस पे, तो और ये कहा कि जी ये तुम्हारी अहल में से नहीं है, तुम्हारी आल वो है जो कि अहले इस्लाम है। तो ये इसको हम सिर्फ उसी कॉन्टेक्स्ट में रखें या इसको जनरलाइज कर सकते हैं कि जिसकी औलाद आजकल जैसे कोई है और उसकी औलाद जो है वो राह रास्त से हट गई है और कोशिश के बावजूद वो नहीं आ रही रास्ते पे, तो आप उसको कह सकते हैं कि ठीक है फिर तुम मेरी औलाद में से ही नहीं हो, तुम मेरे अहल में से नहीं हो। सही है, सही है। यहाँ पर दो चीज़ों के दरमियान फ़र्क करना पड़ेगा। ये कॉन्टेक्स्ट जो नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है, इससे मुराद ईमान है, यानी एक पैगंबर के मुत्तबईन और पैगंबर की जो असल औलाद है वो वही होगी जो उसके नक्श कदम पर होगी। अगर वो नक्श कदम पर नहीं है तो वहां पर कुरान कहता है कि उसकी अहल नहीं है। उससे मुराद ये नहीं होता कि वो उसकी नस्ल में से नहीं है, वो लीनेज खत्म हो चुकी है। उसका मतलब ये होता है कि एक पैगंबर जो है उसकी सही औलाद वही है जो ईमान पर हो और उसकी मुत्तबे हो। जब वो बिगड़ जाए, जब वो कुफर की तरफ चले जाए तो राब्ता खत्म होता है। इससे मुराद यह कि पैगंबर से तुम्हारा राब्ता कट चुका है, वो जो नस्बी ताल्लुक है लीनेज वाला अब वो काम नहीं दे सकता, ना यहाँ दुनिया के अंदर और ना आखिरत के अंदर, क्योंकि वो एक नस्ली ताल्लुक था, उसको तुमने खत्म कर दिया। वो हकीकतन नस्ली ताल्लुक तो खत्म नहीं होता इस लिहाज से कि जब उनके बाप या उनकी बरादरी का या लीना शजर नसब का जिक्र होगा तो लाजिमन वो उसी अंदाज में होगा, उसमें कोई मजहबी और कोई इज़्म निज़ाम उसका इनकार नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पर ईमान की अहमियत को बयान किया गया है, कुफर की संगीनी को, कि यहाँ पर वो उस नस्ब के जो फ़वाइद हो सकते थे वो ख़त्म हो चुके हैं। अब उसके नुकसानात हैं, अब वो नस्ब बराह रास्त ख़त्म हो चुका है रूहानी लिहाज से। तो उसके अंदर ये है, और यही वो बात है कि यहाँ पर बताई जा रही है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कि इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, वो चूंकि गैर सालिह अमल, यानी अब वो बुराई की तरफ है, कुफर पर है, इसलिए अब आपकी अहल से निकल चुका है। यानी इस लिहाज से कि अब जहां आपकी असल अहल होगी वहां ये नहीं होगा। और इसी चीज को बड़ी खूबसूरती के साथ अल्लामा इकबाल ने अपने एक फारसी के शेर में बयान किया है इसी हकीकत को कि अगर दी अज नसब बूदे मोहम्मद न दादे नावते दी बूल हबरा, अगर दीन जो है ये नसब ही का नाम होता, यानी दीन का ताल्लुक जो है वो नसब शजरा नसब से ताल्लुक रखता, किसी अलग निज़ाम का नाम दीन ना होता, तो फिर
محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو ابو لہب کو دعوت دینے کی کوئی ضرورت نہ تھی، وہ پہلے سے ہی دین کے اندر ہے، اس کا چچا ہے، سگا چچا ہے کہ بنو ہاشم ہے، لیکن دعوت دینا پڑی اس لیے کہ یہ برادری اور ہے، جب دین کی بنیاد پر برادری قائم ہوتی ہے تو یہ ایک الگ نسل آ جاتی ہے. تو یہ اصل میں تشریح یہ ہے ایمان کی اہمیت اور کفر کی سنگینی. تو اور مجھے وہ ایک سوری آپ نے وہ ایکسپلین تو کر دیا، لیکن میں وہ امام کوشچن تھا وہ رسالت اور نبوت کا، اس میں مجھے وہ امام تیمیہ کے ایک وہ جو ڈیفینیشن ہے وہ کافی پسند ہے، اگر اجازت ہو تو میں شیئر کر دوں. جی ضرور ضرور. جی وہ ان کے مطابق یہ ہے کہ وہ شریعت تو خیر ایک وہ ہے کہ جن کے اوپر نئی شریعت نافذ ہوئی ہے، لیکن وہ ہر ایک اس پہ فٹ نہیں بیٹھتی. جیسے کہ آدم علیہ السلام بھی شریعت کے ساتھ آئے تھے کیونکہ وہ پہلے نبی تھے، لیکن وہ ہمیں پتہ ہے کہ نبی ہیں، وہ رسول نہیں ہیں. تو وہ ان کے مطابق جو پیغمبر ان لوگوں کے لیے بھیجے گئے ان پہ جو کہ ان کے مخالف تھے، جو کہ مخالفت جنہوں نے کی، تو وہ تو رسول ہیں، اور جنہوں نے ان کو ایکسیپٹ کر لیا وہ نبی ہیں. جیسے کہ ہارون علیہ السلام جو ہیں وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آئے، ہارون علیہ السلام کو لوگوں نے ان کے قوم نے ایکسیپٹ کر لیا، وہ نبی ہیں. موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کی، ان کو وہ رسول ہیں. اسی طرح سے عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام کو ان کے لوگوں نے قبول کر لیا تھا، تو وہ نبی ہیں اور عیسیٰ علیہ السلام رسول ہیں. اور جو ہیں وہ یوسف علیہ السلام جو ہے ان کے اوپر کوئی شریعت نہیں نازل نہیں ہوئی تھی، لیکن وہ پھر بھی رسول ہیں کیونکہ وہ ان کے لوگوں نے شروع میں ان کی مخالفت کی، بعد میں تو ظاہر سی بات انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا. تو یہ ان کی ڈیفینیشن ہے، تو وہ مجھے اس لیے پسند آئی کہ وہ فٹ بیٹھتی ہے سارے ڈیٹا کے ساتھ فٹ بیٹھتی ہے وہ، تو میں نے کہا شیئر کر دوں. ہاں نہیں اچھا کیا آپ نے. دیکھیے یہ غور و فکر اور ان کے اجتہاد کے نتیجے میں ہیں امام ابن تیمیہ کے، چونکہ اس کے پیچھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باقاعدہ کوئی نص اور اس طرح کی کوئی حدیث یا قرآن کی آیت تو ہے نہیں. تو اسی لیے جب آپ اس معاملہ کی پوری تفسیر اور پوری ڈیٹیل کے اندر جائیں گے تو مختلف مفسرین کے اقوال ڈیفرنٹ ملیں گے. مثلا حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے آپ نے بات کی، تو اس کے اندر مفسرین کا ایک قول یہ بھی ہے کہ آدم علیہ السلام کو جو علم ایسا دیا گیا کہ فرشتے بھی عاجز آ گئے اس کے بعد، اور انہوں نے یہ اعتراف کیا کہ اے اللہ تیرے ہر کام کے اندر حکمت ہے اور درست ہے اس تخلیق کا معاملہ. یہ علم، اور اس کے بعد جب وہ دنیا کے اندر آئے تو وہی علم ایک شریعت تھا، اور اس زمانے کے اندر شریعت کے احکامات جو تھے وہ توحید، رسالت اور آخرت، معاد، اخلاقیات، چونکہ انسانی دنیا کی ابتدا تھی، نکاح و طلاق کے حوالے سے معاملات تھے ابتدا، تو ظاہر ہے کہ پوری شریعت کے ساتھ حضرت آدم اپنے زمانے کے حالات کے مطابق آئے. تو یہ چونکہ قرآن سے یہ بات متشرع ہوتی ہے اس لیے ہمیں دوسرے اقوال کو بھی دیکھنا پڑے گا. تو آپ کی بات درست ہے کہ علامہ ابن تیمیہ کی یہ تفصیل کافی حد تک فٹ بیٹھتی ہے اس میں، لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ قرآن کے مطابق کرنا پڑیں گی یہاں. اور کوئی سوال نہ ہو تو پھر دعا کر لیں. جی دعا کریں پھر. الحمدللہ رب العالمین. جی ڈاکٹر صاحب دعا کر لیتے ہیں. العاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہم انا نسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. یا رب العالمین ہم پر رحم فرما، اس وبا کو دور فرما، اپنے بندوں پر رحم فرما، ان کی سرکشی کو معاف فرما، گناہوں کو معاف فرما، اطاعت کی توفیق عطا فرما. اللہم ارفع عنا ھذا البلاء والوباء الکرونا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. جزاک اللہ. شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جزاک